अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका होस्ट वारिस पाकिस्तानी और आप देख रहे हैं पाकिस्तानियत टीवी। इन्हीं पत्थरों पे चलकर अगर आ सको तो आओ, मेरे घर के रास्ते में कोई कहकशां नहीं है। कहानी उन लोगों की जो अपने मुल्क की गुर्बत से तंग आकर अमीर होने के चक्कर में खतरात मोल लेते हैं और सफ़र करते हैं बगैर कागजात के एशिया से यूरोप की तरफ। किस्त नंबर 6। लाखों रुपए खर्च करके साजिद चीमा लीबिया के शहर बेनगाजी के एक तीसरे दर्जे के साहिली घर में भूख काट रहा था। अब्दुल्ला यासीनी को गए अब 10 घंटे बीत चुके थे। तमाम लड़के चाहते थे कि बाहर निकलकर शहर की सैर की जाए, लेकिन ये सोचकर वो घर ही रहे कि अब्दुल्ला यासीनी ने सख्ती से मना किया था और धमकी दी थी कि अगर तुम बाहर निकले तो किसी भी लम्हे अगवा कर लिए जा सकते हो, क्योंकि बेनगाजी शहर कर्नल कज़ाफी के बाद महफूज नहीं रहा। आखिरकार अल्लाह अल्लाह करके रात 2 बजे दरवाजे पर एक धीमी सी दस्तक हुई। लड़के चौंक कर उठे। दरवाजा खोला गया। 5 मजीद लड़के अब्दुल्ला यासीनी के साथ अंदर दाखिल हुए। अब के आने वाले लड़के शक्लो सूरत से पाकिस्तानी नहीं दिखते थे। एक बड़े से थैले में खाने पीने की अशिया थी। अब्दुल्ला यासीनी ने खाना पेश किया, जो कि ठंडा और बासी था, लेकिन सब ने मिलकर खाया। यूं समझिए कि जहर मार किया। यासीनी ने किचन साफ करने का कहा और हुक्म दिया कि अपनी चाय तुमने खुद बनानी है। हाँ, अलबत्ता सामान मैं अभी देता हूँ। वो एक लम्हे के लिए रुका और फिर घर की बलाई मंजिल से दूध के 5 बड़े बड़े पैकेट और दीगर सामान ले आया। तुम अपनी चाय बनाओ, अलबत्ता एक बात का ख्याल रहे, तुमने आहिस्ता से बातें करनी है और अगर तुम्हारी आवाज़ घर से बाहर निकली तो कोई भी अगवाकार इधर आ सकता है। तुम जानते हो ना कि ये इलाका सुनसान है और तुम्हारी आवाज़ें कई कई मीटर तक बाहर जा सकती हैं। इस पर लड़के डर गए तो साजिद चीमा ने हिम्मत करते हुए पूछा, वो क्या ये लड़के भी इधर इसी घर में हमारे साथ रहेंगे? इस पर अब्दुल्ला हंसा और बोला, इस मकान पर काफ़ी गुंजाइश है। मेरा ख्याल है तुम यूरोप में इंजॉय करने जा रहे हो और ये तो हो नहीं सकता कि कोई परेशानी मोल लिए बगैर तुम यूरोप पहुंच जाओ। हाँ, अलबत्ता तुम्हारी इत्तला के लिए ये बता दूं कि ये मकान अभी काफ़ी खुला है और दीगर लड़कों के आने की भी उम्मीद की जा सकती है। वो हंसते हुए बाहर निकला, फिर एक लम्हे के बाद फौरन वापस आया और बोला, हाँ, एक बात मैं और बता दूं, खबरदार, किसी को इजाज़त नहीं इस घर में इलाकाई सियासत करने की। तुम जिस जिस देश से भी हो, अपने देश को बहुत पीछे छोड़ आए हो। अब तुम गैर कानूनी मुसाफिर हो और खबरदार अगर पाक भारत मामलात पे बात हुई। ये कहते हुए वो फिर वापस चला गया। कुछ देर खामोशी रही, फिर एक लड़का बोला, ये नया आने वाला लड़का था। क्या तुम काफ़ी दिन से इधर रह रहे हो? इस पर साजिद चीमा ने जवाब दिया, नहीं, बस एक दिन पहले पहुंचे थे। बहुत खूब। अच्छा, तारुफ बाद में, पहले एक काम करते हैं, उनमें से अच्छी चाय कौन बना लेता है? एक तरफ से आवाज़ आई, आई कैन डू सर। जनाब, मैं ये काम करूँगा। ये था श्रीलंका का लड़का मिस्टर डी सिल्वा। डी सिल्वा ने वाकई बहुत उम्दा चाय बनाई और लड़कों को बड़ी मोहब्बत से पेश की। चाय पीते पीते लड़कों में तारुफ शुरू हुआ। सबसे पहले डी सिल्वा बोला, मेरा नाम डी सिल्वा है और मैं कोलंबो में ग्रेजुएशन के बाद नौकरी न मिलने पर परेशान था और फिर मैंने प्रॉपर्टी में मिलने वाली अपने हिस्से की दुकान 15 लाख में बेच दी। पहले मैं दुबई गया, लेकिन कुछ अरसा दुबई में भी फारिग रहा और मेरी मुलाकात एक और श्रीलंकन से हुई जिसका नाम आंद्रे था। उसने मुझे इधर पहुंचा दिया और अब देखो अगला सफ़र कहाँ तक हो। वो खिलखिलाकर हंसा और चाय पीना शुरू की। लड़कों में खामोशी तारी थी। फिर बांग्लादेशी लड़का जफर खड़ा हुआ और बोला, मेरा नाम
مظفر اقبال ہے اور میں بنگلہ دیش کے شہر چٹاگانگ میں رہتا ہوں اور میں ان پڑھ ہوں۔ ہاں البتہ تم سب کی نسبت میں ایک کاریگر ضرور ہوں۔ میں نے 15 سال ایک ورکشاپ پہ کام کیا، کاروں کے انجن کا ماہر ہوں، اور پھر یوں ہوا کہ ہم نے چوری کی کاریں خریدنا شروع کی۔ میں اپنے استاد ولی محمد کے ساتھ گرفتار ہو گیا اور چوری کی کاریں بھی ہم سے برآمد ہو گئی۔ بعد میں ولی محمد تو 20 لاکھ روپے بھر کے جان چھڑا گیا، لیکن مجھے یہ سزا 2 سال تک بھگتنا پڑی۔ پھر میں باہر آیا، میرا کاروبار نہ چلا۔ میں نے بھی کچھ پیسے اپنے ایک اکاؤنٹ میں رکھے ہوئے تھے، اور پھر میرے ایک دوست نے مجھے شبیر خان نامی ٹریول ایجنٹ کا پتہ دیا، جو پہلے بھی امریکہ اور یورپ میں لڑکوں کو بھیجتا رہا تھا۔ بس پھر یوں سمجھیے کہ اس کے ذریعے میں یہاں تک پہنچا ہوں۔ یہ ہے میری کہانی۔ تیسرا لڑکا یحییٰ، اس کا تعلق سوڈان کے شہر خرطوم سے تھا۔ وہ بیچارہ نہ تو اردو بول سکتا تھا، نہ ہی پنجابی، اور نہ ہی انگریزی۔ بس اس نے کسی طرح اشاروں میں یہ بتایا کہ میں اپنی ٹیکسی بیچ کر ادھر تک پہنچا ہوں۔ میں پہلے دبئی میں پہنچا، اور پھر میں خرطوم کے ایک دوست کے ذریعے میں ملا۔ عبداللہ یاسینی کے ایک دوست تھے، اور اس نے مجھے دبئی سے یہاں پہنچا دیا، لیبیا۔ اور خبر نہیں کہ اب آگے کیا ہوگا۔ یحییٰ خاموش ہو گیا۔ اب تعارف ہوا انڈیا کے ایک لڑکے غلام سرور کا۔ میں لکھنؤ سے ہوں اور 5 سال دبئی لگا چکا ہوں۔ میں وہاں ایک آئس کریم کی دکان پہ کام کرتا تھا اور 1500 درہم لے رہا تھا۔ پھر یوں ہوا کہ ایک دن مجھے ایک شخص ملا اور اس نے مجھے یہ بتایا کہ اگر تم مجھے 20,000 درہم دو تو میں تمہیں پہنچا سکتا ہوں اٹلی، جس پر میں یہاں چلا آیا۔ یہ ہے میری مختصر کہانی۔ اس کے بعد اس لڑکے کی باری آئی جو نئے آنے والوں میں سب سے بدتمیز اور گندے مزاج کا حامل تھا۔ یہ تھا انڈیا سے آیا ہوا RSS کے نظریات رکھنے والا انتہا پسند ہندو وجے گومل۔ اس نے اپنا تعارف یوں کرایا: دہلی میں میرے بھائی وشنو پراپرٹی کا کام کرتے ہیں۔ میں نے بڑی کم عمری میں گلی محلے سے سیاست کا آغاز کیا، اور 15 سال کی عمر تک میں علاقے میں زیادہ مشہور تھا۔ پھر میں نے سیاست میں وہ کام شروع کیے جن کے بغیر سیاست میں آگے نکلنا مشکل ہے۔ پھر یوں ہوا کہ ایک رات کانگریس والوں نے مجھے ناجائز اسلحہ کے جرم میں گرفتار کروایا۔ مجھ پر طرح طرح کے آروپ لگائے گئے، جن میں مسلمان دکانداروں سے بھتہ لینا اور مسلمان خواتین طالبات کو تنگ کرنا شامل تھا، اور یہ سب انہوں نے عدالت میں ثابت بھی کر دیے۔ اس کے بعد میری زندگی خطرے میں تھی۔ ضمانت تو مل گئی، لیکن بھائی نے مجھے اٹلی روانہ کر دیا، اور اب میں ادھر ہوں تمہارے ساتھ۔ اب دیکھتے ہیں تم میرے ساتھ کب تک رہتے ہو اور میں تمہارے ساتھ کب تک رہتا ہوں۔ وہ ہنس کر خاموش ہو گیا۔ اس کی آنکھوں سے صاف لگتا تھا کہ وہ اپنے کیے پر شرمندہ نہیں۔ پاکستانی لڑکوں کو اس پر بہت غصہ آیا، لیکن وہ عبداللہ یاسینی کی ہدایت کے مطابق کیا یہ انتہا پسند ہندو ان کے ساتھ چل سکے گا؟ کیا ابھی مزید لڑکے بھی اس 3 کمروں کے مکان میں آئیں گے؟ کیا عبداللہ یاسینی ان کو بیچنے والا تو نہیں؟ کیا واقعی کشتی جلد آنے والی ہے؟ ان سب سوالات کے جواب کے لیے دیکھیے قسط نمبر 7۔ اور میں اپنے ناظرین کو ایک مرتبہ ریکویسٹ کروں گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کو بھی اس کا لنک سینڈ کریں۔ اور ہاں، اس کہانی کے بعد ہم ایک بہت ہی شاندار سیریل لے کے آ رہے ہیں، کالا جادو کی حقیقت اور جیلی عاملوں کی مکاریاں، مکمل ثبوتوں کے ساتھ۔ وارث پاکستانی، پاکستان زندہ باد۔